हेलो गाइस, होप दैट यू आर गुड। आज की वीडियो में मैं आपको डीएनए रिसर्च की बुनियाद पर यह बताऊंगा कि क्या गोरों के आबाव अजदाद भी गोरे थे। तकरीबन 100 साल पहले इंग्लैंड के सॉमरसेट इलाके की एक जगह चिदर गॉर्ज, ये जो आपको नजर आ रही है लेफ्ट साइड पे, इसमें एक गार के अंदर, ये जो गार आपको नजर आ रहा है गफ्स केव, इसके अंदर एक 10,000 साल कदीमी इंसान का ढांचा या उसका स्केलेटन मिला। ये ढांचा यहाँ पे आपको नजर आ रहा है छिद्र मैन के नीचे, क्योंकि छिद्र गॉर्ज में ये ढांचा जो है इंसानी ढांचा मिला, इस वजह से छिद्र मैन के नाम से इसको पुकारा गया। 100 साल पहले गोरे पूरी दुनिया पर छाए हुए थे और इस आदमी को लोगों ने पहला गोरा आ, होने का खिताब दिया, यानी फर्स्ट ब्रेड के नाम से इसको पुकारा गया। और ये टर्मिनोलॉजी इतनी मशहूर हुई कि चैनल 4, जो कि यूके का एक बहुत बड़ा चैनल है, उन्होंने कुछ अर्सा पहले इसके ऊपर एक डॉक्यूमेंट्री भी बनाई और उस डॉक्यूमेंट्री का नाम रखा द फर्स्ट ब्रेड, सीक्रेट्स ऑफ द 10,000 ईयर ओल्ड मैन। लोगों ने 100 साल तक इस आदमी की ख्याली तस्वीरें अपने जहनों में बनाई और कई गोरे क्लेम करने लगे कि गोरे यहाँ ही ओरिजिनेट हुए, इसी सरजमीन के ऊपर, वो यहाँ के नेटिव हैं और बाकी लोग दूसरी जगहों से आए हुए इमिग्रेंट्स हैं। 100 साल बाद टेक्नोलॉजी एडवांस हो गई और अब साइंसदान इंसानी डीएनए के अंदर लिखी जाने वाली तारीख पढ़ने के काबिल हो गए। उससे पहले डीएनए रिसर्च या डीएनए तहकीक इतनी जो है इस उस मकाम पे नहीं पहुंची थी कि हमें पता चले इस चिद्र मैन के डीएनए के बारे में या उस इसके ओरिजिन के बारे में, कि ये कौन था, ये क्या खाता पीता था, और इसका कंप्लेक्शन क्या था, इसका स्टेचर क्या था। लिहाजा चिद्र मैन के स्कल को, ये जो आपको चिद्र मैन का स्कल नजर आ रहा है, इससे डीएनए निकाला गया ताकि उसके डीएनए का तज्जिया किया जा सके। दूसरी तरफ स्कल को स्कैन किया गया और इस को स्कैन करके 3D प्रिंटर के जरिए इसका मॉडल बनाया गया, जो कि यहाँ पे आपको नजर आ रहा है। अब ये मुश्किल पेश आई कि 3D मॉडल चिदर मैन का तो बन गया, लेकिन ये कैसे पता चलेगा कि इसका कंप्लेक्शन क्या था, यानी ये काला था चिदर मैन या ये चिदर मैन गोरा था। क्योंकि गोरे पहले ही जहन बना चुके थे कि गोरों का बाप गोरा ही होगा, इसलिए उन्होंने पहले से चिदर मैन को गोरा बना दिया। और इसकी फेशियल रिकंस्ट्रक्शन, जो कि 3D मॉडल की बुनियाद पे होती है, इसके कंप्लेक्शन को उन्होंने गोरा बना दिया था और ये काफी जगहों पे पब्लिश भी हुआ था। ये फर्स्ट ब्रेड है, अर्लियर फेशियल रिकंस्ट्रक्शन बिफोर द डीएनए टेस्ट। जब डीएनए का हमें पता नहीं था, डीएनए एविडेंस नहीं था, तो गोरों ने ये मॉडल इसका और इसकी कंप्लेक्शन इस तरह जो है इसको बनाया कि ये चूंकि गोरों का बाप दादा है तो ये भी गोरा होगा और इसके बाल जो है वो भूरे होंगे, जाहिर है। यानी ये उस वक्त जब डीएनए जो है तहकीक इतनी एडवांस नहीं हुई थी कि हमें कुछ पता चले कि एक्चुअली इसका कंप्लेक्शन, इसका हेयर कलर, इसका आई कलर ये क्या होगा। डीएनए की तजिए ने ये गुत्थी सुलझा दी। डीएनए से पता चला कि चिदर मैन तो काला था। यहाँ पे ये जो आपको नजर आ रहा है राइट साइड पे, उसके बाल भी काले थे, भूरे नहीं थे। अलबत्ता उसकी आंखें जो आपको यहाँ पे नजर आ रही हैं नीली थी। इसका मतलब है कि ये ट्रेट जो नीले नीली आंखों वाला ट्रेट है, ये यूरोप के पॉपुलेशन
میں منتقل ہوا تو ان لوگوں سے جو کہ افریقہ سے یہاں آئے تھے، اور ایکچولی یہ کوئی گورے لوگ نہیں تھے بلکہ کالے تھے۔ اس کا پیٹرنل ڈی این اے یعنی فادر کی طرف سے اس کا جو ہیپلو گروپ ہے، یا جو لائن فادر کی طرف سے نکلی، وہ I2A2 تھی، جبکہ اس کا جو میٹرنل ہیپلو گروپ ہے مدر کی طرف سے، جو مائٹوکانڈریل ڈی این اے ہے، وہ U5B1 ہے۔ اور یہ دونوں ہیپلو گروپس I2A2 ایک بہت اینشنٹ ہیپلو گروپ ہے، لیکن یہ دونوں ہیپلو گروپ فادر کی طرف سے جو لائن چلی آ رہی ہے اور مدر کی طرف سے جو لائن چلی آ رہی ہے، یہ دونوں آج کی یورپین پاپولیشن، جو ماڈرن یورپین پاپولیشن ہے، ان کے اندر پائے جاتے ہیں۔ اس کے ڈی این اے کا یعنی ہول ڈی این اے کا، تمام ڈی این اے کا جب تجزیہ کیا گیا تو اس سے پتہ چلا کہ چدر مین سے تقریباً 10% جو وائٹ برٹش یا جو گورے ہیں وہ اس کی اولاد میں آتے ہیں، یعنی اس کے ڈسینڈنٹس ہیں برٹن کے اندر۔ اور یعنی یہ کافی شاکنگ ایک بات ان لوگوں کے لیے جو وائٹ سپریمیسی میں بلیو کرتے ہیں، ان کے لیے بہت شاکنگ بات تھی، ایک بڑا دھچکا تھا، کیونکہ وہ کبھی سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ گورے کا باپ کوئی کالا بھی ہو سکتا ہے۔ ڈی این اے کی بنیاد پر چدر مین کو اسی علاقے کے اندر، جس علاقے سے یہ ڈھانچہ جو ہے ملا تھا، اس علاقے کے اندر اس کو کچھ اپنے رشتہ دار بھی ملے، جس میں ایک یہ صاحب ہیں۔ یہ صاحب ایک ہسٹری کے ٹیچر ہیں، اور جو چدر گوچ جو میں نے آپ کو سامر سیٹ کے علاقے میں دکھایا پہلی سلائیڈ کے اندر، یہ تقریباً اسی علاقے میں ہی رہتے ہیں۔ اور اس کا جو میٹرنل سائڈ کا ڈی این اے ہے مادر کی طرف سے، وہ میچ کرتا ہے چدر مین سے، یعنی یہ چدر مین کے ڈسینڈنٹس کے اندر یہ آتا ہے، اور یہ ایک ہسٹری ٹیچر ہے۔ اس سے ہم یہ نتیجہ نکال سکتے ہیں کہ کوئی کہیں کا نیٹو نہیں ہے، سارے لوگ امیگرنٹس ہیں۔ کوئی آج مائیگریٹ ہو کے کسی اور جگہ پہ جا رہا ہے، اور کچھ لوگ ہزاروں سال پہلے مائیگریٹ ہو کے ایک جگہ سے دوسری جگہ پہ گئے ہیں۔ ہمیں پتہ ہے کہ ہیومن ایوولوشنری جو سٹڈیز ہیں، جو تحقیق ہے، وہ ہمیں یہ بتاتی ہے کہ تمام انسان اسی فارم میں جو آج کے انسان ہیں افریقہ کے اندر نمودار ہوئے، اور پھر وہاں سے یہ چلے اور دنیا کے مختلف علاقوں کے اندر مائیگریٹ ہو گئے۔ جس دوران اس چدر مین کا انتقال ہوا، یہ تقریباً وہ ایرا ہے یا وہ ٹائم ہے جب تھرڈ جو آئس ایج ہے وہ ختم ہو گیا تھا، اور اس کے بعد یہ آئس ایج ختم ہونے کے بعد جو یہ علاقے ہیں، آئس کا کوٹ ان سے جب اتر گیا، تو اس وقت پھر یہاں پہ ویجیٹیشن بھی نمودار ہوئی، اس وقت پھر یہاں پہ پاپولیشن گروتھ بھی آہستہ آہستہ شروع ہو گئی۔ لیکن چدر مین کے ڈائٹ کے بارے میں جہاں تک ڈی این اے تحقیق سے پتہ چلا ہے، تو اس کی ڈائٹ کافی اچھی تھی، اور کافی شیل فش اور یہ چیزیں یہ کھاتا رہتا تھا۔ اس گوج کے قریب جو ہے پانی کے ذخائر بھی تھے جہاں پہ ان لوگوں کو خوراک ملتی ہوئی، اور یہ ریلیٹیولی چھوٹے قد کا ایک انسان تھا۔ تو یہ کہانی تھی چدر مین کی، کہ چدر مین، چدر ویسے تو چدر چیز کے بارے میں لوگ بہت زیادہ جانتے ہیں، لیکن چدر مین کے بارے میں آج میں نے آپ کو یہ بتایا کہ یہ ایک گروپ تھا لوگوں کا۔ یہ تقریباً 10% آج کے گورے جو ہیں ان کے ڈی این اے سے ان کا ڈی این اے میچ کرتا ہے، یہ ان کے اینسسٹرز تھے۔ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ گوروں کا رنگ جو ہے وہ کیسے گورا ہوا۔ تو اس ویڈیو کا انتظار کرو، اس پہ کوئی کوشچن ہو تو ضرور آپ شیئر کریں۔ تھینک یو ویری مچ فار